Let me tell you about the modesty and dignity of one of the greatest Sahabi. And I love him for the sake of Allah, and I pray कि Allah Ta'ala मुझे जन्नत में उनके साथ रखें along with Rasulullah. Obviously सबसे बड़ी दुआ तो यही है कि Rasulullah sallallahu alaihi wasallam के साथ. And this Sahabi, I love him so much because I've got his name. Hazrat Ali रज़ी अल्लाह ताला अन्हु. क्या डिग्निटी, क्या वक़ार, किस तरह के लोग थे, किस तरह के ये कैरेक्टर्स थे. कहाँ हैं आजकल ऐसे कैरेक्टर्स. Let me tell you about his modesty and dignity. You know, Hazrat Ali anhu was a great warrior, but he was so humble. Battle of Trench में, ग़ज़वा खंदक में, मुशरिकीन पॉलीथीस की साइड से एक वॉरियर आया, आमिर इब्न अब्दी वुद, and he was actually called the boogeyman of Quraysh. बहुत ही स्केरी किस्म का इंसान और फियर्स वॉरियर. जैसे रेसलर्स की बॉडी नहीं होती, बहुत देव कामत, देव हैकल. एंड यू नो ही वॉज सच अ फियर्स हॉर्स राइडर कि जब वो हॉर्स को राइड करता था तो ज़मीन हिलती थी. यानी उसका ऐसा रोब और दबदबा था. और वो इतना शफाक किस्म का इंसान था कि मदर्स अपने बच्चों को डराती थी. लिटरली जैसे आजकल मदर्स डराती है ना कि सो जाओ वरना द बूगी मैन विल कम. लिटरली ऐसे मदर्स बच्चों को डराती थी कि अगर तुमने शरारत की तो आमिर इब्न अब्दी वुद आ जाएगा. दिस इज़ व्हाट इज़ रिटन इन हिस्ट्री बुक्स. तो यू नो वो तलवार लेकर, और उसका आर्मर बहुत हैवी था. उसके बारे में आता है कि वो अपने पूरे जिस्म को उसने आर्मर से जो है वो पैक किया होता था. बैटल ऑफ ट्रेंच में वो ट्रेंच के उस साइड पे खड़ा था और आवाज़ें लगा रहा था, टॉन्ट कर रहा था मुसलमानों को. कह रहा था आओ मुझसे कोई लड़े, यू गाइज बिलीव इन जन्ना, लेट मी सेंड वन ऑफ यू टू जन्ना. टॉन्ट कर रहा था कि तुम लोग जन्नत पे बिलीव करते हो ना, आओ मैं तुम्हें जल्दी भेजता हूँ जन्नत में, तुम्हारी जन्नत में, आओ मुझसे लड़ो आके. हज़रत अली, he was listening to these taunts, other sahaba as well. He said to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, let me go and end his arrogance. मुझे जाने दे. Prophet sallallahu alaihi wasallam smiled, he said, not yet. That man kept on taunting, kept on saying, until Rasulullah sallallahu alaihi wasallam permitted. He said, now Ali, you go. और अली रज़ियल्लाहु अन्हु जाते हैं और सहाबा कहते हैं कि अब हमें नहीं समझ आ रही फाइट कैसे हो रही, क्योंकि वो ट्रेंच के अंदर उतर गए दोनों फाइट करने के लिए, और मिट्टी उड़ रही है, धूल उड़ रही है, और हमें सिर्फ स्वॉर्ड्स की आवाज़ें आ रही हैं, बस दैट्स इट. और हमारे दिल धक धक कर रहे हैं कि पता नहीं क्या बनेगा, हज़रत अली जीतेंगे कि वो शख्स जो हज़रत अली को ना मार दे. एंड यू नो देन सहाबा हर्ड अल्लाहु अकबर की सदा, एंड प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिकेम सो हैप्पी, क्योंकि ये साइन था कि हज़रत अली जीत गए. ही सेड तकबीर, ही सेड अल्लाहु अकबर, एंड सहाबा सेड तकबीर एज वेल. एंड देन व्हेन हज़रत अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम केम बैक, हज़रत उमर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड टू हिम कि या अली, आप उसका आर्मर ही ले आते. उस शख्स का आर्मर इतना एक्सपेंसिव है, हमारे किसी यूज़ आ जाता, वो इतना आर्मर पहनता है. तो हज़रत अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड कि हज़रत उमर, व्हेन आई वाज फाइटिंग हिम, उसका आर्मर बार बार उतर रहा था और उसकी शर्मगाह एक्सपोज हो रही थी, उसके प्राइवेट पार्ट्स एक्सपोज हो रहे थे. तो मुझे शर्म आ गई, मुझे हया आ गई कि मुझे अपने एनिमी के साथ भी ऐसे नहीं करना चाहिए, तो मैंने उसका आर्मर नहीं उतारा. अल्लाहु अकबर. लुक एट द डिग्निटी ऑफ द मैन, लुक एट द हया ऑफ द मैन, कि एनिमी का आर्मर भी नहीं उतारा कि वो नेकेड ना हो जाए, बिकॉज ये डेड बॉडी की बेहुरमती होगी कि वो नेकेड हो जाए. ऐसे लोग, ऐसे कैरेक्टर्स. सो आई लव अली रज़ियल्लाहु अन्हु. एंड देन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ क्या रवैया. उम्महातुल मोमिनीन में से हज़रत आयशा हमारी माँ हैं. तो जंगे जमल में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से जब फेस किया हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने, इतनी डिग्निटी के साथ, इतनी रिस्पेक्ट के साथ पेश आई, इवन दो एट दैट टाइम शी वाज हिज ओपोनेंट एट दैट टाइम. अनफॉर्चुनेटली मुनाफिकीन की साजिशों की वजह से यहाँ तक बात पहुँच गई थी कि बैटल तक बात पहुँच गई थी. एंड व्हेन ही फेस्ड हर, ही लोअर्ड हिज गेज, और इतनी रिस्पेक्टफुली उन्होंने बात की. एंड ही सिंपली सेड कि ये उम्महातुल मोमिनीन में से, इनको बहुत डिग्निटी के साथ, बहुत रिस्पेक्ट के साथ वापस इनके खैमे तक पहुँचा के आओ. Can you believe it? The dignity of that man. And then हज़रत तलहा और हज़रत ज़ुबैर के साथ उनका रवैया.
حضرت طلحہ اور حضرت زبیر علی رضی اللہ عنہ کے بچپن کے دوست تھے اور تینوں نے کھیلا ہے آپس میں اور تینوں بچپن سے ہی مسلمان ہو گئے تھے. when they were children they became Muslims. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بہت خلاف ہو گئے طلحہ اور زبیر. unfortunately after the demise and martyrdom of حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ, منافقین نے جو سازشیں کی, صحابہ میں کچھ مسکنسیپشنز پھلائیں, تو بہرحال ان کا ایک ڈفرینس آف اوپینین تھا. ہسٹوریکلی یہ ایک ڈفرینس آف اوپینین ہے, وہ بھی انسان تھے. تو حضرت علی اور طلحہ اور زبیر میں کچھ انبن ہو گئی, ان دونوں میں, حضرت علی میں, اور وہ حضرت علی کے کافی خلاف ہو گئے انفارچونیٹلی. تو وین حضرت علی صلی اللہ عنہ فیس حضرت زبیر ان بیٹل فیلڈ, یہ جو جنگ جمل تھی اس میں حضرت زبیر جب حضرت علی کے سامنے آئے تو حضرت علی نے حضرت زبیر کو کس ڈگنیٹی کے ساتھ, کس وجاہت کے ساتھ, کس حیا کے ساتھ ایک بات کی. ہی سیڈ کہ زبیر, ڈو یو ریمبر ونس می اینڈ یو ور ود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سو وٹ ڈیڈ رسول اللہ سے. حضرت زبیر نے سوچا, اینڈ دین ہی ریمائنڈیڈ ہمسیلف, ان کو یاد آیا, اینڈ ہی اسٹارٹیڈ ٹو کرائی, اینڈ دین ہی سمپلی وینٹ بیک, تلوار چھوڑی اور واپس چلے گئے. اور وہ کیا بات انہیں یاد آئی تھی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. انہیں یہ بات یاد آئی کہ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ اور علی کے ساتھ تھے, اینڈ ہی آسکڈ می, زبیر ڈو یو لو علی؟ اینڈ آئی سیڈ, یا رسول اللہ, آئی لو ہم لائک مائی بردر. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ زبیر, ون ڈے یو ول فائٹ ہم اینڈ یو ول بی رانگ. سبحان اللہ, پہلے سے ہمارے نبی نے بتا دیا تھا. So زبیر صلی اللہ عنہ, when he heard it, look at the dignity of زبیر صلی اللہ عنہ, کہ بیٹل فیلڈ میں ایگو نہیں سامنے آئی. جیسے ہی نبی کا حکم یاد آیا, جیسے ہی نبی کی بات یاد آئی, اسی وقت تلوار چھوڑی اور چلے گئے. And then a خارجی followed زبیر صلی اللہ عنہ and he killed him actually when he was offering salah. اس خارجی نے انہیں مارا, ان کے لمز کاٹ کے لایا, لمز حضرت علی کو پریزنٹ کیے کہ میں آپ کے دشمن کو مار دیا. حضرت علی اتنا روئے, حضرت علی جو ہے وہ اتنا افسوس کیا انہوں نے, اور کہا اس خارجی کو کہ میں تمہیں جہنم کی بشارت دیتا ہوں, کیونکہ آئی ہیو ہرڈ فرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو کوئی زبیر کو مارے گا وہ جہنمی ہے. اور پھر ہسٹری کی بکس میں آتا ہے کہ وہ خارجی ایک سیکٹ تھا, ایکسٹریم سیکٹ تھا اس دور میں. تو وہ خارجی اتنا جو ہے وہ اپسیٹ ہوا یہ بات سن کے کہ ہی بیکیم سو ڈپریسڈ, ہی کمیٹڈ سوئسائڈ, کہ میرے سے پتہ نہیں کیا گناہ ہو گیا. امیجن. But look at the dignity of حضرت علی, look at the justice of حضرت علی صلی اللہ عنہ and the modesty. یہ بھی modesty میں آتا ہے, یہ بھی شرم اور حیا میں آتا ہے. And then حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ, جب حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ کی ڈیڈ باڈی دیکھی بیٹل فیلڈ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے, تو he kissed his forehead and he cried and he prayed to Allah, Ya Allah, when I meet my brother Talha in Jannah, please remove all the misconceptions from our heart. Allahu Akbar. کیا سنسیریٹی تھی, ہر چیز کے پیچھے سنسیریٹی تھی, بدلہ لینے کی چاہت نہیں تھی, ایگو نہیں تھی, انا نہیں تھی. کیا آج ہم ایسی دعائیں کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمارے دلوں میں سے ایک دوسرے کے لیے نفرتیں, گرجز نکال دے؟ نو. جیسے اللہ کہتے ہیں نا, جنتیوں کو جب انٹر کیا جائے گا, آئی تھنک سورہ الاعراف میں, تو ان کے دل سے الغل ریموو کر دیا جائے گا. الغل مینز گرجز, وہ دشمنیاں, وہ سارے جو مسکنسیپشنز کی وجہ سے ڈیولپ ہوئی تھی فیلنگس. سو دیٹ از حضرت علی فار یو. واٹ اے گریٹ مین, رضی اللہ تعالیٰ عنہ.